इस वक्त इमरान खान का अहम तरीन केस जो है उसकी समाअत मुकम्मल हो चुकी है। बड़ा अहम हुक्म कर दिया गया है डिस्ट्रिक्ट सेशन जज की अदालत में। इमरान खान का अहम तरीन मुकदमा जिसके हवाले से समाअत मुकम्मल हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम में सरदार मसरूफ यहाँ पे पहुंचे थे। आपने देख लिया है कि इमरान खान का जो अहम तरीन मुकदमा है उसकी समाअत मुकम्मल होने के बाद बड़ा हुक्म जो है अदालत की जानब से जारी किया गया है। ये इस वक्त हम मौजूद है जो इस्लामाबाद सेशन अदालत के अंदर, जहाँ पे इमरान खान समेत और दीगर वर्कर के हवाले से अहम तरीन केस की समाअत मुकम्मल हुई है। बड़ा हुक्म जारी किया गया है जज अफजल मजोका की जानिब से और इस केस की समाअत मुकम्मल हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम यहाँ पे समाअत में आज पहुंची है। बड़ा हुक्म जारी हो गया, समाअत मुकम्मल हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीगल टीम इस वक्त बाहर आ रही है। आइए ले चलते हैं आज के अहम तरीन मुकदमे की समाअत के बाद क्या बड़ी डेवलपमेंट हुई है। तोशाखाना 2 जिसकी समाअत जेल के अंदर चल रही थी, उस हवाले से भी बड़ा अहम तरीन जो है वो हुक्म जारी किया गया है। तो इस वक्त की अहम तरीन और बड़ी खबर है इमरान खान का तोशाखाना 2 और दीगर केसेस में बड़ी डेवलपमेंट हुई है। आइए ले चलते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लॉयर्स की जानिब जो इस वक्त केस की समाअत होने के बाद बाहर आ रहे हैं। इस वक्त इमरान खान के अहम तरीन केस की समाअत मुकम्मल हो चुकी है, जो कि ट्रायल कोर्ट इस वक्त जेल अडयाला के हवाले से चल रहा था। उसके हवाले से इमरान खान को बड़ा रिलीफ मिला है। अब जेल के अंदर जो ट्रायल चल रहा था, अहम तरीन केस था तोशाखाना 2, उसके हवाले से अहम तरीन समाअत डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट की अदालत में समाअत मुकम्मल हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीगल टीम यहाँ पहुंची है। सरदार मसरूफ साहब भी यहाँ पहुंचे हैं। जी सरदार मसरूफ साहब, बताइएगा इमरान खान का अहम तरीन केस के हवाले से आज क्या डेवलपमेंट हुई। अहम तरीन समाअत मुकम्मल हो चुकी है, क्या हुआ आज की? 26 नवंबर एहतजाज का आज केस था, इसकी अपील थी आज। बेसिकली तौर पर ये मरीद अब्बास साहब ने इस केस की समाअत की थी और ये केस पापो एक्ट के तहत दर्ज किया गया था। इस केस में हमारे कोई 5 लोग थे जिनको सज़ा दी गई थी, 6 माह की सज़ा दी गई थी। इस केस में जो FIR है, उस FIR के मतन में ये बात लिखी हुई है कि बुशरा बीबी और इमरान खान की इमा पे ये FIR दर्ज की गई, लेकिन उसमें किसी तरह से भी अभी तक ना उनको इन्वॉल्व किया गया, ना इस तरह की कोई बात है। तो ये इस बेसिक सज़ा के ख़िलाफ़ हमने अपील फ़ाइल की थी, जो आज 4 लोगों की हद तक अपील अफजल मजूका साहब ने उसकी समाअत की है। तो 3 लोग आज पेश हुए हैं जिनकी हद तक अपील को एडमिट नोटिस करके उन्होंने रिकॉर्ड तलब कर लिया नीचे ब्रांच कोर्ट से। अब ये रिकॉर्ड आने के बाद अगली जो तारीख है 27 तारीख, उसमें हमने दलाइल देने हैं कि क्या ये जो सज़ा दी गई है ये दुरुस्त है या गलत है। तो उस पर इंशाल्लाह हम कम्प्रिहेंसिव उसमें आर्गूमेंट्स भी करेंगे और उसके बाद इंशाल्लाह कोर्ट को ये बात बताएंगे कि ये जो सज़ा दी गई है ये सज़ा ठीक नहीं दी गई है, ये एक्विटल का केस था, इन लोगों को बरी होना चाहिए था। तो आज इस केस में एक मुलज़म पेश नहीं हुआ है, जिसकी वजह से उसकी केस की आज तक हमने आज रिक्वेस्ट की, वरना नॉर्मली फौजदारी केस में जब कोई मुलज़म पेश नहीं होता है तो उसकी केस की समाअत नहीं की जा सकती। लेकिन उसके लिए हमने आज टाइम लिया है, चूँकि सैलाब की वजह से या किसी वजह से चूँकि उस बंदे से रब्ता नहीं हो रहा है हमारा, तो उसको हमने 27 तारीख तक टाइम लेके दिया। 27 को अगर वो आ जाएगा तो उसकी जो अपील है उसकी हद तक भी बहस कर लेंगे, अगर वो ना आया तो फिर उसको डिस्कार्ड कर देंगे इंशाल्लाह। अच्छा सर, ये बताइएगा कि इस वक्त मुतअद्दिद मुकदमात हैं जिसमें इमरान खान साहब को पेश नहीं किया जा रहा। इस अदालत में भी कई मुकदमात हैं जिसमें इमरान खान साहब को पेश नहीं किया जा रहा। यहाँ पे इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत है, कई मुकदमात हैं जिसमें इमरान खान साहब को पेश नहीं किया जा रहा। तो क्या समझते हैं कि क्या इमरान खान के बगैर जो है वो ट्रायल की तरफ जो जजेस सोच रहे हैं, इमरान खान के जेल ट्रायल के बगैर जो है वो सजाएं की तरफ जा रहे हैं, तो उन केसेस की क्या स्टेटस हुआ? देखिए, 2 तरह के केसेस हैं। एक वो केसेस हैं जिस वक्त इमरान खान साहब बाहर थे और उनकी बहुत सारे केसेस में जमानतें हुई थी। जब उनकी जमानतें कन्फर्म हुई हैं तो उसके बाद चलान सबमिट हुए हैं अदालत में, तो वो केसेस जब तक खान साहब को अदालत में पेश नहीं किया जाएगा या दीगर को कार्रवाई नहीं होगी, उस वक्त तक कोई किसी तरह की प्रोसीडिंग नहीं हो सकती। लेकिन उसके साथ साथ जो केसेस वो केसेस है जिन केसेस में खान साहब अरेस्ट थे और उसके बाद ये केसेस बने, जैसे 26 नवंबर, 4 अक्टूबर, संज्ञानी जलसा और ये मुख्तलिफ इवेंट के केसेस हैं, उन केसेस में कभी भी खान साहब की इसलिए चूँकि उन्होंने ना बेल, अभी ना उनको गिरफ्तार किया गया है, ना उस तरह की कोई बेल मूव की गई है और ना ही उसका ट्रायल रुक सकता है। वो नॉर्मली इस वक्त ATC कोर्ट में और दीगर अदालतों में इस वक्त ज़ेर समाअत है, उसमें ट्रायल शुरू हो चुके हैं, फर्दर जुर्म आयद हो चुकी है और प्रोसिक्यूशन की तरफ से एविडेंस मांग ली गई है। अच्छा, ये बताइएगा कि सरदार साहब, इमरान खान साहब का जो इस वक्त जेल ट्रायल तोशाखाना 2 के हवाले से समाअतें जारी थी, अचानक फिर वो समाअतें रुक गई हैं
اس کو رکوانے کے لیے کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر کوئی آگے درخواست فردر لگائی جائے گی یا کچھ اس طریقے سے؟ عمران خان کا جو القادر ٹرسٹ ہے اس کیس میں جو ہے ان کی سسپینشن کی درخواست تو منظور ہونے والی ہے، بڑا فیصلہ بھی آ سکتا ہے، لیکن اس سے پہلے جو حکومت ہے وہ چاہتی ہے کہ اگر ایک کیس میں عمران خان نکلے تو دوسرے میں اسے فکس کیا جا سکے، تو اس طریقے کا طریقہ کار کو اپنایا جا رہا ہے، یہ سننے میں آ رہا ہے۔ جب سے خان صاحب اریسٹ ہیں اس وقت تک یہی پالیسی رہی ہے اور یہی کچھ ہو رہا ہے۔ القادر کیس سے چونکہ اب میچور ہو رہا ہے، کافی عرصے سے پینڈنگ ہے، اب ظاہر ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس نے لگنا ہے، کیس کی فوٹنگ کوئی نہیں ہے، اور انشاءاللہ امید ہے کہ انشاءاللہ اس میں بھی خان صاحب بری ہوں گے، سسپینشن بھی ہو جائے گی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بات آپ نے کی ہے توشہ خانہ 2 کے حوالے سے، ایک توشہ خانہ 1 بھی تھا، اس میں بھی سزا ہوئی، اب یہ 2, 3, 4, 5, 6, 7 کی سیریز پتہ نہیں کب تک ختم ہوگی۔ لیکن یہ جو کیس کل لگا ہوا تھا، کل ملتوی کر کے میرے خیال میں 15 تاریخ کے لیے اس کو رکھ دیا گیا ہے، تو وہ کیس بیسک کے طور پہ اتنے شارٹ ڈے ہوتے ہیں، اب 14 تو چھٹی کا دن ہے، ہائی کورٹ میں بھی چھٹی ہوتی ہے۔ اب ان کیسز میں جب چھٹی ہے تو آپ ہائی کورٹ میں فائل کریں گے تو ہائی کورٹ میں کیسز نارملی لگتے نہیں ہیں، تو یہ کیس بھی کنکلوژن کی طرف جا رہا ہے، اور اب یہ میرے خیال میں شاید کچھ ہی وٹنسز رہ گئے ہیں اور کچھ عرصے کے بعد شاید اس کیس کا بھی فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ یہ طریقہ کارگر صدر صاحب چلتا رہتا ہے، اسی طریقے سے سزائیں آتی رہتی ہیں، اسی طریقے سے آگے معاملہ چلتا رہے گا، تو یہ تو 300 کے قریب کیسز ہیں، تو پھر عمران خان صاحب کیسے باہر آ سکتے ہیں؟ دیکھیں نا، نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے، یہ بات آپ کی درست ہے کہ ایک سٹیج تک ہم شاید یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ عدالتی بہت سارے کیسز کے فیصلے، میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں جہاں تک فیصلوں کا تعلق ہے نا، تو آپ کی جس وقت 2022 کے 33 FIR بنی، اس میں سے 17 کیسز میں خان صاحب بری ہوئے، اور بری ہونے کے بعد ان کیسز میں ہمیں امید تھی کہ جیسے یہ بری ہوں گے اور اس کے بعد یہ باقی دیگر کیسز میں بری ہوں گے، جس طرح یہ آپ کا سائفر کیس تھا، توشہ خانہ 1 تھا، تو خان صاحب باہر آ جائیں گے۔ لیکن جیسے ہی کسی کیس میں بری ہوتے ہیں، جب کیسز ختم ہو جاتے ہیں، تو اس میں سے کسی نہ کسی ایک کیس میں گرفتاری ڈال دی جاتی ہے، اور پاکستانی عدالتی نظام ایسا ہے کہ جہاں پر آپ فوری طور پر کچھ نہیں کر سکتے، اس میں پھر ریمانڈ لیا جاتا ہے، پھر اس پہ جوڈیشل ہوتا ہے، تو پھر اس کے بعد ضمانت دائر کی جاتی ہے، تو ایک لمبا پروسیجر ہے۔ لیکن ہمارے پاس آپشن کیا ہے؟ ہمارے پاس کوئی آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم عدالتی جنگ لڑیں۔ عدالتی جنگ کے ساتھ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ احتجاج کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کو لایا عمل بنانا چاہیے تھا کہ حکومت کے اوپر پریشر بیلٹ ہو، عدالتوں کے اوپر پریشر بیلٹ کیا جا سکے، کیسوں کی جلدی سماعت کے لیے کچھ چیزیں آگے لائی جا سکے، تبھی عمران خان جلدی آ سکتے ہیں؟ یا پھر جس طریقے سے عدالتیں چل رہی ہیں اس طریقے سے تو 20 سال بھی لگ جائیں گے، تو یہ 300 کیس نہیں ختم ہونے والے۔ گور صاحب، یہ چونکہ پولیٹیکل کوشچن ہے اور اس کے لیے ظاہر پارٹی کا کوئی فیصلہ ہو سکتا ہے احتجاج کا۔ میں بینگ اے لائر، وکیل ہونے کے ناطے آپ کو صرف عدالتی پروسیڈنگ کے متعلق یا لیگل معاملات کے متعلق بتا سکتا ہوں۔ اب مجھے اس بات کا نہیں پتہ ہے، نہ میرے پاس کوئی پارٹی عہدہ ہے کہ میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ پارٹی کی کیا پالیسی ہے، کوئی احتجاج کی طرف جا رہے ہیں نہیں جا رہے ہیں۔ اس سے قبل بھی احتجاج ہوئے ہیں، لیکن اس وقت تک جو احتجاج جتنے بھی ہوں اس میں سوائے FIRs درج ہونے کے اور لوگوں کے جو ورکرز ہیں ان کے خلاف ایک نمبرز آف FIR درج ہونے کی وجہ سے ان کے لیے پرابلم کریٹ ہونے کے علاوہ باقی تو کوئی ایسی چیز نہیں نکل سکی ہے اس وقت تک۔ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت عمران خان کا اہم ترین کیس جو ہے اس کی سماعت مکمل ہو چکی ہے، بڑا اہم حکم کر دیا گیا ہے ڈسٹرکٹ سیشن جج کی عدالت میں عمران خان کا اہم ترین مقدمہ جس کے حوالے سے سماعت مکمل ہو چکی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم میں سردار مصروف یہاں پہ پہنچے تھے، آپ نے دیکھ لیا ہے کہ عمران خان کا جو اہم ترین مقدمہ ہے اس کی سماعت مکمل ہونے کے بعد بڑا حکم جو ہے عدالت کی جانب سے جاری کیا گیا ہے۔ یہ اس وقت ہم موجود ہیں جو اسلام آباد سیشن عدالت کے اندر، جہاں پہ عمران خان سمیت دیگر ورکر کے حوالے سے اہم ترین کیس کی سماعت مکمل ہوئی ہے۔ بڑا حکم جاری کیا گیا ہے جج افضل مجوکا کی جانب سے، اور اس کیس کی سماعت مکمل ہو چکی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم یہاں پہ سماعت میں آج پہنچی ہے، بڑا حکم جاری ہو گیا، سماعت مکمل ہو چکی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی لیگل ٹیم اس وقت باہر آ رہی ہے۔ آئیے لیے چلتے ہیں آج کے اہم ترین مقدمے کی سماعت کے بعد کیا بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ توشہ خانہ 2 جس کی سماعت جیل کے اندر چل رہی تھی، اس حوالے سے بھی بڑا اہم ترین جو ہے وہ حکم جاری کیا گیا ہے۔ تو اس وقت کی اہم ترین اور بڑی خبر ہے عمران خان کا توشہ خانہ 2 اور دیگر کیسز میں بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ آئیے لیے چلتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی لائرز کی جانب جو اس وقت کیس کی سماعت ہونے کے بعد باہر آ رہے ہیں۔